Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear students of 9th class, hope so you all will be fine and happy with your families. Let's hear today's message. जल्दबाजी नहीं करनी. Students, आज का हमारा पैगाम है जल्दबाजी नहीं करनी. Now moves towards here class 9th, subject English, unit 1, and unit title is The Savior of Mankind. And our today's topic is question answer. Students, जैसा कि आप जानते हैं कि हम अपने यूनिट 1 की ट्रांसलेशन को कंप्लीट कर चुके हैं. आज हम इसकी एक्सरसाइज में फर्स्ट क्वेश्चन को पढ़ेंगे और वो है हमारा क्वेश्चंस आंसर्स. सो स्टूडेंट्स, अपनी बुक को ओपन करें. इसका पेज नंबर है 5. जी स्टूडेंट्स, तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस. दर्ज झैल सवालात के जवाब दें. तो स्टूडेंट्स, मैं आज आपसे ये बात कहना चाहूँगी कि क्वेश्चन आंसर्स करने से पहले आपने एक बात को अच्छे से अपने माइंड में रखना है. अगर आपको क्वेश्चन की समझ आएगी देन ही आप उसका आंसर अच्छे से दे पाएंगे. देखिए, अगर मैं आपसे कोई बात करती हूँ, आपसे मैं कोई क्वेश्चन पूछती हूँ, कोई भी रोज़मर्रा ज़िंदगी से रिलेटेड हो सकता है, आपकी जो है वो लाइफ से रिलेटेड हो सकता है. तो अगर आपको मेरे क्वेश्चन की ही समझ नहीं आई देन कैसे जो है वो आप रिप्लाई करेंगे मुझे, कैसे मुझे जवाब देंगे, क्योंकि आपको तो क्वेश्चन की ही समझ नहीं आई. ऐसे ही अगर आप चाहते हैं कि आप आंसर को अच्छे से लिख पाएँ तो क्वेश्चन को समझना बहुत ज़रूरी है. कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं नंबरिंग के अकॉर्डिंग वो आंसर को जस्ट क्रैम कर लेते हैं. तो बेटा ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना. आपने पहले अच्छे से क्वेश्चन को समझना है, फिर उसके आंसर की तरफ मूव करना है. तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है व्हाट टाइप ऑफ लैंड अरेबिया इज़. अरब की सरजमीन जो है वो किस किस्म की है. आप लोग लेसन में पढ़ चुके हैं. आपके लेसन की फ़र्स्ट 2 लाइन्स में एक्सप्लेन किया गया है कि अरब की सरजमीन कैसी है. व्हाट टाइप ऑफ लैंड अरेबिया इज़. अरब जो है वो किस किस्म की सरजमीन है. अरेबिया इज़ अ लैंड ऑफ अनपैरेलल्ड चार्म एंड ब्यूटी. अरब जो है वो एक बेमिसाल दिलकशी और हुस्नो जमाल की सरजमीन है. विद इट्स ट्रैकलेस डेजर्ट्स ऑफ सैंड ड्यून्स इन द डेजलिंग रेज ऑफ वेरी हॉट सन. ऑफ वेरी हॉट सन, जिसमें इंतहाई तेज़ सूरज की आँखों को चुंधिया देने वाली किरणों में रेत के ठेलों वाले गुमनाम सहरा हैं. अरब जो है वो कैसी सरजमीन है. बेमिसाल हुस्न की, बेमिसाल दिलकशी की सरजमीन है, जिसमें आँखों को तेज़ सूरज की आँखों को चुंधिया देने वाली, जब सूरज जो है वो अपने क्लाइमैक्स पे होता है तो आप जानते हैं अच्छे से कि हम सूरज को देख नहीं पाते. अगर हम उसकी तरफ देखने की कोशिश करते हैं तो हमारी आइज़ जो है वो ब्लिंकिंग करना स्टार्ट हो जाती हैं बहुत ज़्यादा. हम जो है वो देख नहीं पाते, हमारी आंखें चुंधिया जाती हैं. जिसमें इंतहाई तेज़ सूरज की आँखों को चुंधिया देने वाली किरणों में रेत के ठेलों वाले गुमनाम सहरा हैं. सो स्टूडेंट्स, लेट्स सी द सेकंड क्वेश्चन. व्हाई वाज द होली कुरान सेंट इन अरबिक. कुरान पाक को क्यों अरबी ज़ुबान में नाजिल किया गया. तो बताएं स्टूडेंट्स क्यों किया गया था. ये भी हमने अपने लेसन में पढ़ा था. सिंस इट इज़ अ लैंग्वेज ऑफ एलोक्वेंस, क्योंकि ये अरबी ज़ुबान जो है ये बहुत फसाहत व बलागत जो है वो ज़ुबान है. ये बहुत ज़्यादा जो है वो फसीह ज़ुबान है, इसलिए कुरान पाक को अरबी में नाजिल किया गया. सिंस इट इज़ अ लैंग्वेज ऑफ एलोक्वेंस अल अलमाइटी सेंट इट इन अरबिक. क्योंकि ये फसाहत व बलागत की ज़ुबान है, इसलिए कुरान पाक को अरबी ज़ुबान में नाजिल किया गया. सो स्टूडेंट्स, नाउ सी द थर्ड क्वेश्चन. फॉर विच एबिलिटी वर द अरब्स फेमस. किस एबिलिटी की वजह से, किस काबिलियत की वजह से अरब के लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा मशहूर थे. किसकी वजह से. द अरब्स वर फेमस फॉर देयर रिमार्केबल मेमोरी एंड देयर एलोक्वेंस. जो अरब के लोग थे वो, उनका जो हाफ़ज़ा था वो बहुत गैर मामूली था. ठीक है, उनकी याददाश्त जो है
وہ ریمارکیبل تھی، غیر معمولی تھی. اینڈ دیئر ایلوکوینس، اور ان کی جو زبان ہے، ٹھیک ہے، وہ فصاحت و بلاغت تھی ان کی زبان میں. اس وجہ سے وہ لوگ جو ہیں وہ بہت زیادہ مشہور تھے. عرب اپنے غیر معمولی حافظہ اور فصاحت و بلاغت کی وجہ سے مشہور تھے. اسٹوڈنٹس، آپ نے پڑھا تھا کہ حضرت حماد سے جو ہے وہ یہ روایت کی جاتی ہے کہ حضرت حماد نے خلیفہ کو بتایا، ولید بن یزید کو، کہ میں جو ہے وہ 100 لمبی پوئمز، اس میں جو ہے وہ شارٹ پیسز کو، اسے جو ہے پوئمز کو، چھوٹی نظموں کو شمار کیے بغیر میں 100 جو ہے وہ نظمیں سنا سکتا ہوں. کس سے؟ الفابیٹ، حروف تہجی کے ہر ایک حرف سے میں 100 لمبی نظمیں سنا سکتا ہوں، وداؤٹ اکاؤنٹ انٹو شارٹ پیسز، چھوٹی نظموں کو شمار کیے بغیر. تو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ کس قدر جو ہے غیر معمولی حافظہ کے مالک لوگ تھے. تو عرب کے لوگ کس قابلیت کی وجہ سے مشہور تھے؟ ایک تو اپنے ریمارکیبل میموری کی وجہ سے، اور دوسرا ایلوکوینس کی وجہ سے. تو فورتھ کویسچن ہے ہمارا، وٹ واز دا کنڈیشن آف مین کائنڈ بیفور دا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد سے پہلے جو ہے وہ انسانوں کی کیا کنڈیشن تھی، کیا حالت تھی؟ وٹ واز دا کنڈیشن آف مین کائنڈ، انسانیت کی کیا حالت تھی بیفور دا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے. آنسر ہے اس کا، مین کائنڈ اسٹوڈ آن دا ورج آف کیاس. انسانیت جو ہے وہ تباہی کے دہانے پر کھڑی تھی، دہانے کنارے پر کھڑی تھی. The civilization which had taken 4,000 years to grow had started crumbling. وہ تہذیب جس نے 4,000 سال لیے تھے نشوونما پانے میں، نرشر ہونے میں، وہ کیا؟ کرمبلنگ، ٹکڑے ٹکڑے ہونا سٹارٹ ہو گئی تھی. تو کیا تھی انسانیت کی کنڈیشن؟ کہ انسان جو ہے وہ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے انسان جو ہیں وہ کیا تھے کہ وہ تباہی کے دہانے پر کھڑے تھے. اور وہ تہذیب ایسا دکھائی دیتا تھا کہ وہ تہذیب جس نے 4,000 سال پروان چڑھنے میں لگائے، وہ ٹکڑے ٹکڑے ہونا شروع ہو گئی ہے. ففتھ کویسچن ہے ہمارا، وائی ڈیڈ دا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسٹے ان دا کیو آف ہیرا؟ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غار ہیرا میں کیوں رکتے، کیوں وہاں اسٹے کرتے؟ تو آنسر ہے ہمارا، دا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسٹے ان دا کیو آف ہیرا. وہ غار ہیرا میں ٹھہرتے کس کے لیے؟ فار میڈیٹیشن، غور و فکر کے لیے. اینڈ spends days and weeks in remembrance of اللہ Almighty، اور اپنے ہفتے اور اپنے دنوں کو اللہ تعالیٰ کی یاد میں گزارتے. اگین اسی آنسر کو دیکھیں، دا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم stayed in the cave of Mount Hira for meditation and spends days and weeks in remembrance of اللہ Almighty. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غار ہیرا میں غور و فکر کے لیے ٹھہرتے اور اپنے دنوں اور ہفتوں کو اللہ تعالیٰ کی یاد میں گزارا کرتے تھے. جی اسٹوڈنٹس، یہ تھے ہمارے یونٹ 1 کے 5th کویسچن جو آج ہم نے پڑھے ہیں. جو امید ہے کہ آپ نے ان کویسچنس کو اچھے سے سمجھ لیا ہے. آپ نے ان کویسچنس کو اپنی ڈائریز پہ خوبصورت رائٹنگ میں لکھنا ہے اور انہیں اچھے سے سمجھ کر پڑھ کر یاد کرنا ہے. تھینک یو سو مچ اسٹوڈنٹس. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.